अल्लाह ताला से मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं, मेरे जितने भी व्यूवर हैं, जो लोग मुझे कमेंट्स करते हैं, जो मेरी वीडियोस को लाइक करते हैं, मैं उम्मीद करता हूं कि वो तमाम बखैरियत होंगे। तो जैसा कि आपको मालूम है कि हमने तिब के नुस्ख़ाजात इस चैनल पे पेश करते हैं, जिसका नाम है अल-कासिम दवाखाना पुरांगो। तो यूट्यूब की दुनिया में आप जब भी खोलेंगे तो आगे से हज़ारों हकीम आ जाते हैं। यूट्यूब मेरे ख्याल में सिर्फ इन्हें ये जो हुक्मा कराम हैं उन्हीं से पुर है। तो हज़ारों नुस्ख़ाजात आपको मिलेंगे। कोई कुछ दावा करता है, कोई कुछ दावा करता है, कोई कुछ दावा करता है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कोई दावा नहीं है, हमारी तो सिर्फ आजिज़ी है। अगर अल्लाह पाक वो आजिज़ी कबूल कर ले, हम जो नुस्ख़ाजात भी पेश करने की कोशिश करते हैं वो आजिज़ाना पेश करते हैं। हम ये दावा नहीं करते कि अगर आप ये हमारा ये नुस्ख़ा काम ना करे तो हम हिकमत छोड़ देंगे, हमारा ये नुस्ख़ा काम ना करे तो हम ये कर देंगे, हमारा ये नुस्ख़ा काम ना करे तो हमें हकीम ना मानना, हमारा ये नुस्ख़ा काम ना करे तो हमें हकीम ना समझना। भाई ये दावे तो खुदाई दावे होते हैं, इन दावों से आप परहेज़ किया करें। ऐसे टाइटल देने से आप परहेज़ किया करें। ऐसे बेहुदा टाइटल देने से भी मेरी तमाम हुकूमत से गुजारिश है कि परहेज़ किया करें कि हमारा ये एक कैप्सूल खाएं, एक रात में 4 बीवियों को, 4 औरतों को आप फारिग कर सकते हैं। प्लीज़ मेरी ये आपसे रिक्वेस्ट है, जो हुक्मा कराम भी ये टाइटल देते हैं, कि आप ऐसा टाइटल दें कि चूँकि ये मोबाइल जो है, ये यूट्यूब है, ये मेल भी यूज़ करते हैं, फीमेल भी यूज़ करते हैं, ताकि उनको ऐसी वीडियो देखकर कोई झिझक महसूस ना हो, वो परेशान ना हो कि हम इस वीडियो को देखें या न देखें। तो चूँकि हम ये जो चैनल बनाया है हमने हमारी पहली ये कोशिश है कि हम ऐसे टाइटल दें कि जो देखने वाला है वो दिक्कत महसूस न करे, वो तंगी महसूस न करे, वो परेशानी महसूस न करे कि मैं इस वीडियो को देखूं या इसको न देखूं। तो हमारा भाई इन नुस्ख़ाजात के बारे में ना हमारा कोई दावा है, ना हम ये कहते हैं कि हमारा आप नुस्ख़ा इस्तेमाल करें। अगर हमारा नुस्ख़ा आपको काम ना करे तो हमें फ़ोन करें, हम हिकमत छोड़ देंगे। भाई हमारा ऐसा कोई दावा नहीं है। हमारा दावा है, हम दवाई बनाते हैं, दवाई बना के पेश करते हैं, आप इसको बनाएं, इसको इस्तेमाल करें। बाकी जो शफा है वो मेरे मिन जानिब अल्लाह है, वो शफा दे या न दे। चूँकि हम एज़ ए हकीम, एज़ ए इंसान, एज़ ए इंसानियत की खिदमत करने वाला, हमारी ये कोशिश होती है कि हम नुस्ख़ा अच्छा से अच्छा पेश करें और फिर शफा जो है वो देना, शफा देना, ये मेरे अल्लाह का काम है। आपने देखे होंगे ऐसे बहुत बड़े आला हुक्मा कराम हैं, ऐसे ऐसे डॉक्टर हैं, स्पेशलिस्ट हैं, वो दवाई देते हैं लेकिन वो फ़ायदा नहीं होता। तो फिर वो क्या कहें कि हम ये डॉक्टरी छोड़ दें, या वो इतनी उन्होंने आला तालीम हासिल की होती है तो फिर वो भी दावा नहीं करते कि आप हमारा ये नुस्ख़ा इस्तेमाल करें, हमारी ये दवाई इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। तो ये दावा वो भी नहीं करते। तो हम तो अल्हम्दुलिल्लाह अपने आप को तालिब इल्म समझते हैं, और हमारी हिकमत पे अबूर हासिल करना ये बहुत दूर की बात है, इतनी दूर की बात है जिसकी हद भी नहीं है। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह अपने आप को हिकमत का तालिब इल्म समझता हूँ, मैं अपने आप को हकीम नहीं समझता। हकीम बनना, हिकमत पे अबूर हासिल करना, ये बहुत दूर की बात है। तो बातों से बातें निकल जाती हैं, तो काफ़ी टाइम ज़्यादा हो गया है। तो मैं अब नुस्ख़ा की तरफ आता हूँ। ये नुस्ख़ा उन भाइयों को लिए है जो गर्मी की वजह से, जिनकी मन्नी में हिद्दत पैदा होने की वजह से वो जल्दी अंजाल हो जाते हैं, अपने आप में गर्मी महसूस करते हैं, पाँव में जलन होती है, पाँव में पसीना आ जाता है, जिस्म में गर्मी हो जाती है, मुंह सूख जाता है, लब सूख जाते हैं, प्यास ज़्यादा लगती है। तो ये उन भाइयों के लिए है, वो इसको इस्तेमाल करें।
اگر ان کی منی میں حدت زیادہ ہے، ان کی جگر میں گرمی زیادہ ہے، اور وہ جیسے بیوی کے نزدیک جاتے ہیں 2 جھٹکے لگاتے ہیں اور وہ انزال ہو جاتے ہیں، تو آپ وہ لوگ یہ نسخہ استعمال کریں۔ انشاءاللہ اگر وہ 15 دن استعمال کرتے ہیں تو یہ انشاءاللہ 15 دن میں یہ آپ کو 50% آپ کو فائدہ دے گا۔ لیکن کوئی بھی نسخہ ہو، آپ یہ نہ کہ یہ چونکہ دیسی دوائی ہوتی ہے، یہ کشتہ جات تو ہوتے نہیں ہیں، کشتہ جات وہ تو ہے نا ایلوپیتھک طرح فوراً کھائیں اور وہ اپنا فائدہ دے گا۔ یہ چونکہ جڑی بوٹیاں ہوتی ہیں، یہ آپ اتنی جلدی نہ کیا کریں، آپ اپنا مستقل مزاجی سے علاج کیا کریں، کانفیڈنس سے علاج کیا کریں۔ یہ چونکہ اگر یہ آپ کو فائدہ لیٹ کرتی ہے تو انشاءاللہ یہ مرض کی جڑ سے ختم کرتی ہے، تو آپ اس کو استعمال کریں۔ تو یہ اجزاء میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ یہ ہے گوند کتیرا، یہ آپ دیکھ لیں گوند کتیرا، یہ آپ نے اچھے والا لینا ہے۔ یہ آپ کسی پنسار سٹور پہ جائیں، وہاں سے لیں، آپ استعمال کریں۔ یہ آپ نے لینا ہے 50 گرام۔ اس کے بعد ہے یہ بپھلی، یہ سوکھ چکی ہے، اگر آپ تازی لے لیں تو وہ بھی بہتر ہے۔ اگر یہ آپ پنسار سے یہ بپھلی یہ بھی لے لیں، آپ اس کو باریک کریں، باریک کر کے پھر اس کو چھان لیں، چھاننی سے جو باقی بچے جو اوپر والا حصہ ہو یہ آپ پھینک دیں۔ یہ آپ نے باریک پاؤڈر کرنا ہے، یہ بھی 50 گرام لینا ہے۔ یہ گوند کتیرا بھی آپ نے 50 گرام لینا ہے۔ یہ چھلکا ہے اسبگول کا، یہ آپ نے چھلکا بھی 50 گرام لینا ہے۔ پھر ان دونوں کو آپ نے صفوف کر کے باریک کرنا ہے، مکس کرنا ہے۔ اس کے بعد یہ چھلکا اس میں مکس کر دیں، ان تینوں چیزوں کو ملا لیں۔ ملانے کے بعد یہ آپ 1 چمچی صبح، 1 چمچی شام کھانا کھانے کے بعد یہ آپ پانی کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں، شربت بزوری کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں، شربت سندل کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ آپ 1 مہینہ استعمال کریں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو پیشاب جلن کے ساتھ آ رہا ہے تو آپ اس دوائی کو استعمال کریں۔ اگر آپ پیشاب آپ کو کم آ رہا ہے تو آپ اس کو استعمال کریں۔ اگر آپ کا پیشاب یلو آ رہا ہے تو پھر بھی استعمال کریں۔ اگر آپ کی گرمی کی وجہ سے معدے میں جلن ہو رہی ہے تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کر رہے ہیں۔ اگر آپ کو گرمی ہو گئی ہے، جگر میں سوزش پیدا ہو گئی ہے، جگر گرمی کر رہا ہے تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اسی شربت بزوری کے ساتھ، یہ شربت اپنا سندر کے ساتھ آپ اس کو استعمال کریں انشاءاللہ۔ دوسرا، جو لوگ گرمی کی وجہ سے ان کی منی میں اتنی حدت ہو جاتی ہے، اتنی گرمی ہو جاتی ہے، جب وہ انزال ہوتے ہیں تو ان کے نفس میں جلن ہوتی ہے، تو یہ خاص اپنا منی کی حدت کی نشانی ہے۔ وہ لوگ بھی اس کو استعمال کریں انشاءاللہ۔ آپ اس کو 1 مہینہ استعمال کریں تو انشاءاللہ آپ کو یہ بہت فائدہ دے گی۔ تو میں آپ کا بھائی، آپ کا دوست، آپ سے بار بار یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ ہمارا جو نیا چینل ہے القاسم دواخانہ پلرانگو، اس کو سبسکرائب کریں، اس کو اپنا زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، میرے نسخہ جات پہ آپ کمنٹس کریں اور اس کو لائک کریں، اور آگے اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں تاکہ ہمارے زیادہ سے زیادہ سبسکرائبر بنے۔ تو انہی الفاظ پر میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ آپ کا دوست، آپ کا بھائی حکیم محمد قاسم کھوکھر۔ اللہ حافظ۔